बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलते हैं यहाँ से लंदन में एक केस उसका आगाज़ होने वाला है और आगाज़ के मौके पर ही अभी केस उस तरह से बाकायदा शुरू नहीं हुआ, लेकिन एक फरीक को जुर्माना कर दिया गया है। ये फरीक कौन है? ये मेजर रिटायर्ड आदर राजा साहब हैं, साबिक मेजर हैं और पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए हैं। ये भी इलाक़ करते हैं पाक फ़ौज के हवाले से, पाकिस्तान की सियासत के हवाले से और इस तरह की बातें पाक फ़ौज के हवाले से कर जाते हैं जो एक आम पाकिस्तानी को भी नहीं करनी चाहिए। ये तो रिटायर्ड मेजर हैं, फ़ौज में रहे हैं, फ़ौज की एक एक चीज़ को जानते हैं। अब इनको किस केस का सामना है? इन्होंने राशिद नसीर साहब, ये ब्रिगेडियर थे, सेक्टर कमांडर थे लाहौर के ISI के, इनके हवाले से इन्होंने 2022 में होने वाले इंतखाबात पर बात की थी। जो ज़िमनी इंतखाबात हुए थे कि उनको किस तरह से एक बंदा मैनेज कर रहा है, बाकी भी उन पर कई तरह के इल्ज़ामात लगाए गए थे और उन्होंने राशिद नसीर साहब ने, ब्रिगेडियर साहब ने इस मामले को चैलेंज कर दिया। जहाँ पे ये बैठे हुए हैं बरतानिया में, तो बरतानिया में इस केस का अब आगाज़ होने जा रहा है। तो पता ये चला है कि उस अदालत की तरफ से केस अभी बाकायदा शुरू नहीं हुआ। 6100 पाउंड जुर्माना कर दिया गया है आदर राजा साहब को। ये जुर्माना क्यों किया गया? कुछ लोगों की तरफ से कहा जा रहा है कि ये जुर्माना उमूमन हो जाता है कि ज़ाब्ते की कार्रवाई को आपने अगर फॉलो नहीं किया तो ऐसे जुर्माने हो जाते हैं। बहरहाल जुर्माना हो गया है। केस सुना है कि जुलाई में शुरू होगा और जल्द ही उसका फैसला भी हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने ये बात करनी है कि आदर राजा को जुर्माना हुआ है 6100, तो कहा जाता है कि दूसरे फरीक को भी जुर्माना हो सकता है। बहरहाल दूसरे फरीक को अभी तक जुर्माना नहीं हुआ, लेकिन इनको जुर्माना हो गया। हर बंदा यही समझेगा, समझ रहा है और समझना भी चाहिए कि कुछ ना कुछ तो कमी है, कुछ ना कुछ तो ऐसा हुआ है कि इनको 6100 पाउंड का जुर्माना हो गया। बाकी यहाँ पे हमने बात ये करनी है कि वहाँ पे जिस तरह से आदर राजा की तरफ से अपने वीलाग में कहा गया था, इल्ज़ामात लगाए गए थे ISI पर कि ये पाकिस्तान की सियासत में मुदाखलत करती है और भी बहुत कुछ उनकी तरफ से, ना सिर्फ उस मौके पर बल्कि उससे पहले भी और उसके बाद भी, और इन साहब को सजा भी पाक फौज की अदालत की तरफ से हो चुकी है। अब ये केस चलेगा तो नाजरीन यहाँ पे ये सोचने वाली बात है कि वहाँ पे क्या कुछ नहीं होगा। वह अपने इल्ज़ामात रखेंगे सामने, ब्रिगेडियर साहब वहाँ पे उनका जवाब देंगे। तो ISI के हवाले से जो भी इनके जहन में होगा ये होंगे, गवाहों को भी वहाँ पे ये पेश करेंगे। वो ISI के हवाले से कई सवालात रखेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि ये केस वहाँ पे इस तरह से चलना चाहिए कि हमारी ISI पर लोगों की उंगलियां जो पहले ही उड़ती हैं। दुश्मन जितना खाइफ हमारी इस एजेंसी से है, इतना किसी और एजेंसी से, किसी मुल्क की कोई भी इंटेलिजेंस एजेंसी या किसी मुल्क का कोई भी इदारा इतना खाइफ नहीं है जितना ISI। क्योंकि ISI की कारकर्दगी जितनी बेहतरीन रही है, जितनी एफिशिएंसी इसकी है, सियासत अपनी जगह पर उसकी हमायत नहीं की जा सकती कि ISI पाक फौज के कुछ अदारों की तरफ से या कुछ शोबों की तरफ से सियासत में अगर मुदाखलत की जाती है तो उसकी हमायत नहीं की जा सकती। जहां तक पाक फौज का तल्लक है और पाक फौज की कारकर्दगी का तल्लक है, इसी तरह से ISI MI इनका जो भी किरदार है, जो भी कारकर्दगी है, वो बिल्कुल रोज़े रोशन की तरह आया है। दुनिया को पता है कि पाकिस्तान की ISI कितनी ज्यादा अपने दुश्मनों को वो टफ टाइम देती है। तो ISI पाकिस्तान की सियासत में मुदाखलत भी करती है, इसके इल्जामात भी हैं। तो वहाँ पे बरतानवी अदालत में एक एक चीज पर बात होगी। तो मेरा नहीं ख्याल कि ये केस वहाँ पे चलना चाहिए था। आप भी ब्रिगेडियर राशिद नसीर साहब इस हवाले से सोच समझ कर अगला कदम उठाएं। पाकिस्तान की ISI, पाकिस्तान की फौज के हवाले से अगर वहाँ पे कोई ऐसी बातें होती हैं कि पाक फौज की बदनामी होती है, मुल्क की भी होगी, तो ये बेहतर हरगिज नहीं होगा। लेकिन इसका ये मतलब भी नहीं है कि पाक फौज पर कोई बंदा इतना कीचड़ उछाल दे, इतना गंद उछाल दे, किसी एक बंदे का नाम लेकर, दूसरे बंदे का नाम लेकर, कई जनरलों का नाम लेके, कई दीगर अफसरों का नाम लेके पाकिस्तान को, पाक फौज को और इंडिविजुअल को बदनाम करे। तो अगर कोई ऐसा करता है तो उसको भी खमियाजा भुगतना चाहिए। बहरहाल देखते हैं कि इस मामले में आगे जाके क्या होता है। अगली खबर की तरफ चलते हैं शहबाज गिल के हवाले से। शहबाज गिल दोबारा तहरीक इंसाफ में शामिल हो गए। आप सोच रहे होंगे कि शहबाज गिल निकले कब थे, इनकलाब उनको कब गया था। शहबाज गिल के खिलाफ तहरीक इंसाफ के अंदर से इतनी ज़्यादा बातें हो रही थी कि कुछ तो लोग कह रहे थे कि इनको निकाल दिया गया है, कुछ कह रहे थे कि इनको निकाल देना चाहिए। वो लोग क्यों कह रहे थे? इसलिए कह रहे थे
کہ عمران خان کے حوالے سے شہباز گل جو بھی بات کرتے ہیں وہاں پہ بیٹھ کے بات کرتے ہیں، وہ بات کرتے ہیں جو ان کے ضمیر کے مطابق ہوتی ہے، جو ان کے مطابق حقائق پر مبنی ہوتی ہے، لیکن ایسی باتیں ویسے میں یہ سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کے اندر کی بہت سی باتیں اپنے ویلاگ میں وہ ڈسکس کر دیتے ہیں، حالانکہ وہ تحریک انصاف کی کسی بھی کمیٹی کا حصہ نہیں ہے۔ تحریک انصاف کی جو بھی کمیٹی ہے، سیاسی کمیٹی ہے، دیگر کمیٹی ہیں، ہر ایک سے شہباز گل کی طرف سے لا تعلقی اختیار کر لی گئی تھی، صرف اس لیے وہ کہتے تھے کہ میں اجلاس میں بھی شامل ہوتا ہوں، میں ویلاگ بھی کرتا ہوں، تو کچھ لوگوں کو یہ ہے کہ اندر کی باتیں میں باہر آ کے کر دیتا ہوں۔ تو شہباز گل کی شدید مخالفت ہو رہی تھی، کیونکہ عمران خان کے کان بھرنے والے لوگوں کی طرف سے بھی کہا گیا کہ یہ دیکھیں شہباز گل نے یہ بات کر دی ہے۔ تو عمران خان نے ہمیشہ شہباز گل کی حمایت کی، انہوں نے کہا کہ اگر ایک بندہ پاکستان سے باہر بیٹھ کے میرے موقف کو آگے بڑھا رہا ہے تو ٹھیک کر رہا ہے۔ کچھ لوگ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں آپ کے نام پہ کتنا پیسہ کما رہا ہے، تو عمران خان کی طرف سے کہا گیا کہ ٹھیک ہے، اگر وہ پیسہ کما رہا ہے تو اس کی ویورشپ بہت زیادہ ہے، لوگ اس کی بات سنتے ہیں، اگر وہ تحریک انصاف کی بات لوگوں تک پہنچا رہے ہیں تو بہت اچھا کر رہے ہیں۔ تو تحریک انصاف کے اندر سے بھی ان کو دھمکیاں دی گئی کہ شہباز گل صاحب بندے کے پتر بن جاؤ، نہیں تو ہم آپ کو بتا دیں گے۔ ان کی طرف سے کیا کیا جانا تھا، یہی عمران خان کے کان بھرے جانے تھے، لیکن عمران خان اب تک تو کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہاں پہ یہ بھی خطرہ پیدا ہو گیا تھا کہ شہباز گل چونکہ عمران خان کے ساتھ براہ راست رابطے میں نہیں ہے، اور تحریک انصاف کے وہ لیڈر جو شہباز گل کے ساتھی ہیں، جو شہباز گل کی حمایت کرتے ہیں، جو ان کے کنٹینٹ کو آگے بڑھانے میں بھی مددگار ہوتے ہیں، بلکہ اپنا فیڈ بیک بھی دیتے ہیں، جن میں سلمان اکرم راجہ ہو گئے، ایک دو دوسرے بھی ہو گئے، ان کو عمران خان سے ملنے نہیں دیا جا رہا۔ اسی طرح سے شہباز گل عمران خان کی بہنوں کی بھی حمایت کرتے ہیں، وہ بھی ان کی حمایت کرتی ہیں، ان کو بھی عمران خان سے ملنے نہیں دیا جا رہا۔ اور شہباز گل کی طرف سے بیرسٹر علی ظفر پر بھی بات کی گئی، شہباز گل کی طرف سے اعظم سواتی پر بھی بات کی گئی، بلکہ ان کے خلاف بات کی گئی، اور گنڈا پور کے حوالے سے بھی وہ اسی طرح کی باتیں کرتے رہتے ہیں، اور بیرسٹر گوہر کے حوالے سے بھی وہ ایسی ہی باتیں کرتے ہیں۔ اور یہ وہ لوگ ہیں جو عمران خان کے ساتھ آسانی سے مل لیتے ہیں، تو یہ جائیں گے تو شہباز گل کے بارے میں کان بھریں گے، تو عمران خان کے پاس جب ان کا موقف نہیں ہوگا، ان کے جو حمایت کرنے والے ہیں وہ عمران خان کے پاس نہیں جا رہے، تو عمران خان پھر کوئی ایسی بات سن کر جو بالکل غلط ہو، ان کے خلاف کی گئی ہو، تو وہ اس پر کہہ سکتے ہیں کہ شہباز گل کو بھی مروت کی طرح فرق کریں۔ بہرحال شہباز گل کے خلاف تحریک انصاف کے اندر سے بہت کچھ کہا جا رہا تھا، لیکن اب یہ ہوا کہ تحریک انصاف کے وہ لوگ جو ان کی طرف اپنی بندوقوں کا رخ کیے ہوئے تھے، اب ان کی بندوقوں کا رخ دوسری طرف ہو گیا ہے، اب انہوں نے نشانے پر لے لیا ہے، اب ان دا لائن آف فائر آ گئے ہیں سلمان اکرم راجہ صاحب۔ اس کے بعد کس کی باری ہے، اس کے بعد پھر کس کی باری ہے، تو شہباز گل کو تھوڑا سا ریلیف مل گیا ہے، اس لیے ہم نے کہا کہ تحریک انصاف میں دوبارہ شہباز گل صاحب شامل ہو گئے ہیں، نکلے نہیں تھے لیکن نکالنے کی پوری کوشش کی گئی تھی۔ جس طرح سے شہباز گل کے خلاف پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا پارٹی کے اندر سے، پارٹی کے باہر سے بھی، اور شہباز گل کو پارٹی کے اندر سے جس طرح سے تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا، میرا خیال ہے کہ شرمناک ہے ان لوگوں کے لیے، شرم کا مقام ہے جو ایسا کچھ کر رہے تھے۔ شہباز گل کی طرح ان میں سے ایک بھی بندہ نہیں ہے جو دلیری کے ساتھ عمران خان کے موقف کو لے کے آگے جا رہا ہے، لیکن اس کی تکلیف ان کو یہ ہو رہی ہے کہ عمران خان کے وہ قریب سے قریب آتے جا رہے ہیں۔ بہرحال ہم نے بات کی کہ شہباز گل اب محفوظ ہو گئے ہیں، اور سلمان اکرم راجہ صاحب ان کی جگہ پر ٹارگٹ کیے جا رہے ہیں تحریک انصاف کے اندر سے، اور سلمان اکرم راجہ عمران خان سے ملاقات نہیں کر سکتے، تو کل یہ نہ ہو کہ ان کے خلاف بھی کان بھرنے والے اندر جائیں، عمران خان سے ملاقات کریں، ان کے لیے بھی، ان کے خلاف بھی کوئی آرڈر لے کر آ جائیں۔ اسرائیل کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ ہمیں یہ کہنا ہے کہ جو بھی اسرائیل کا پاکستان میں نقش کہن ہے یا کوئی نیا نقشہ، اس کو بالکل مٹا دینا چاہیے اسرائیل کی حمایت کے حوالے سے، لیکن جس طرح سے کچھ فرنچائزز پر حملے ہو رہے ہیں، وہاں پہ کون لوگ موجود ہیں، وہاں پہ ہمارے پاکستانی کام کر رہے ہیں، ان میں سے ایک دو کو نقصان بھی پہنچ چکا ہے، جان سے بھی جا چکے ہیں۔ ہمارا احتجاج بالکل اسرائیل کے خلاف بنتا ہے، خصوصی طور پر ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ جو فرنچائزز پاکستان میں موجود ہیں، جو اسرائیل کی فنڈنگ کرتی ہے، جو اسرائیل کی حمایت کرتی ہیں، ان کا بائیکاٹ کرنا چاہیے، اور ایسا بائیکاٹ کرنا چاہیے کہ دنیا کو نظر آ جائے کہ واقعی بائیکاٹ کیا گیا ہے۔ باقی یہاں تک یہودی کمپنیوں کی پاکستان میں موجودگی اور ان کی مصنوعات کا تعلق ہے، اس کا بھی بائیکاٹ کرنا چاہیے، لیکن وہاں پہ جا کے دھاوا بولنا میرا خیال ہے کہ وہ درست نہیں ہے۔ ہجوم وہاں پہ جاتا ہے
है, जज्बाती होता है, वहाँ से मसूनवार निकालते हैं, उनको ज़ाया कर देते हैं, तो इससे किसका नुकसान होगा? बिल्कुल उनका कोई नुकसान नहीं है, क्योंकि कंपनी से जो चीज़ वहाँ पे आ गई, कंपनी को पैसा आगे चला गया और उन्होंने जहाँ भी कहीं इस्तेमाल करना है वो इस्तेमाल हो गया। बेहतरीन तरीका ये है कि आप बाइकाट कर दें, कोई चीज़ ना खरीदें, ख़ुसूसी तौर पर वो फ्रेंचाइज़ जो इसराइल की इस तरह से हमायत करती हैं। एक ऐसी कंपनी भी है जिसकी तरफ से बर्गर भेजे गए, पिज़्ज़ा भेजे गए और दीगर चीज़ें भेजी गई। इसराइल के फ़ौजियों के लिए ये काबिल बर्दाश्त नहीं हो सकता। बिल्कुल ये ऐसे ही है जैसे फ़लस्तीनियों की कोई हमायत करता है तो उनकी तकलीफ़ इनको होती है, यहूदियों को होती है, ट्रंप को होती है। हमने ये देखा कि कई ममालिक में फ़लस्तीनियों पर पाबंदी लगा दी गई, उनके दाखिले पर पाबंदी लगा दी गई, उनके वीज़े पर पाबंदी लगा दी गई कि ये इसराइल के ख़िलाफ़ बात करते हैं और ये फ़लस्तीन की हमायत करते हैं। उनका अपना स्टांस है, हमारा अपना स्टांस है। जिस तरह से ये लोग फ़लस्तीनियों की हमायत पर पाबंदियाँ लगा रहे हैं, इसी तरह से जिस तरह कोई इसराइली फ़ौज की हमायत करता है, इसराइल की हमायत करता है, इसराइल फ़ौज को खाना भिजवाता है, तोहफे भिजवाता है, तो उसका भी बाइकाट हमें इसी तरह से करना चाहिए, इसी तरह से पाबंदी उन पर भी होनी चाहिए। इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।